हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद, हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है। ज़ाते खुदा के बाद दुनिया में एहतराम के काबिल है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। उस बदख्वारानो का रवानशी जानान रागे, उस बा हिफाजत की यतीमानशी जानान रागे, उस बसूक ज्वंदे लुण पज़मका खखिन की, उस ब इंसान असल के इंसान शी जानान रागे। आगा दिमाड़ी द किसरा रपिरा गुर्जीगी, उस बद इस्लाम उचत निशान शी जानान रागे। उस ब बैतुल्ला शरीफ सपाशी द बुतानो, उस बद बिलाल पखुल अजान शी जानान रागे। ए मुसलमानानो गुनाहगारो मुबारक शई, उस बद क़यामत तकलीफ आसान शी जानान रागे। देर का गुनाहगार दे खुनात ख्वान द पाक हबीब दे, बच बप गमजन मोहम्मद जमान शी जानान रागे। बच बप गमजन मोहम्मद जमान शी जानान रागे। टोल मलगरे मोहब्बत सर दुरूद शरीफ वाय। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद। वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम, बुजुर्गान दीन, मुअज़्ज़िज़ीन अलाक़ा और स्टेज बांदेनास द नौजवानान अहनाफ पाकिस्तान, ज़ुआमा मशरान, वक़्त इंतहाई मुख्तसर दे द टोलो तारुफ तकरीबन तासुता शवे दे और तासु अक्सर पेजने द बरादर मोहतरम हर दिल अजीज शख्सियत, मुसन्निफ व मुअल्लिफ, अदीब व खतीब, मुनाज़िर इस्लाम, शमशेर बेनियाम, फ़ज़ीलत शेख हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नदीम महमूदी साहब दामत बरकातुहुम व फ़युज़ातुहुम ददई प हुक्म बांधे स्तासो दे अलाक़े तो दे मजलिस ता द हाज़िर दो शरफ मिलाउश द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सीरत त्वय्यबा हवाले सरा द दे बाबरकता महफ़ल इनेक़ाद शवे दे द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत त्वय्यबा अदा से यौ दरियाबो समंदर दे द कम दरियाबो समंदर चे न साहिल मालूम दे, नई किनारा मालूम अदा, नई सेड़ो तरफ मालूम दे, नई जवर वाले मालूम दे। आगे के चे सुमरा मलगलरी दी और सुमरा बेशबहा कीमती मादनियात दी, अगा जमा उस्ता अक्लो फहम इदराक द अगेना कम दे। बहरहाल द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सीरत त्वय्यबा अरब पहलू बयानुल ग्रान दी द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सीरत त्वय्यबा यौ द विलादत बास दे, द्वेम द आका मदनी द हिजरत दे, द्रेम द आका मदनी द नबुवत और सलोरम द आका मदनी द रहलत और द अरियो मौजू तकरीबन घंटा घंटा वाड़ी ज मुख्तसर सिर पे जलक्याने और स्तासो दौड़ान दे यौसो अगा अल्फाज और दखपलो मशरानो मलफूजात दम ब्याबा इजाजत वाड़म। आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया ता द रबीउल अव्वल पमियाश के आमद शवे दे। आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे दुनिया ता कला आमद के दो पकम वक्त आका मदनी पैदाइश के दो मोर बीबी आयशा मोर बीबी आमीना फरमाई
وی چه زده آقا مدنی دا پیدائش پا درد باندے تکلیف باندے نیم پویا شوی دا آقا مدنی پیدائشم ناشنا دے مور بی بی آمینہ وی عام حالاتو کے چه کلبا زمنگا اوبورا چلولو نمبرو منگا قبائلی خلقو دلر زینبم اوبرا چلولے چه کلم حضور پا گیڑا شا مور بی بی آمینہ وی زباد مکی شگلن از مکا کتلم اگا شگلن از مکا با ماتا دا مالوچونا اللہ زیادہ نرمولا کلچ میں حضور پا گیڑا شا چه زبا کوئی تا اورا سیدم پا زید دے چه کوئی کے بوکس وڑندکم اوبرا اوباسم زما کوئی تا رسیدلو سارا دا کوئی اوببا دا کوئی دا ویخنا دا کوئی سر تا پخپل را اوخاتے مور بی بی آمینہ دام فرمائی چه پا کمش پا حضور پیدا کی دا زدہ حضور دا پیدائش پا درد و تکلیف نیم پویا شوی کمرہ معطور شوا مزین شوا مبارک شوا پاکیزہ شوا کمرہ کے نور اورانا پیدا شوا مور بی بی آمینہ وی زما کڑکئی کے نظر شا باہر میں اکتا دا اسمان ستورے زما کور تا انگڑ تا کشوی دی زما کور کے دا اسمان ستورے پڑکی گی مور بی بی آمینہ دام فرمائی ویزد دے اگا پا حالاتو پا تماشا سارا زمشغول شم پا دیکھ کے پیاتو کے اوما چھ پیغمبر خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف راوڑا آقا مدنی درات لو سارا سم دنیا تا چھ سنگر آگے رب کائنات تا پا سجدہ پریواتا مور بی بی آمینہ فرمائی دا حضور ولادت دا نور و معشومانو پشان نو ام زنانہ معشوم پیدا کی گی اگا معشوم تا دا غسل دا پاکوالی ضرورتی حضور دنیا تا پاکیزہ را گلے دا غسل ضرورت ورطنو پاک و سپارا گلے معشوم پیداشی خلق کپڑوں کے تاو کی او بیاور تستر کے توری کی مور بی بی آمینہ وی یو زنانہ لارا کپڑے را واغستے حضور کپڑا کے تاو کا ماتے راوستا رانجو پس لارا چرانجے راوڑل ماتا وی آمینے قسم پخدیس تا بچستر کی پیدائشی و قدرتی توری دی دا زما دا آقا مدنی آمد دے دا ارچاق پل اندازی او دا ارچاق پل تخیلاتی او دا ارچاق پل الفاظی دا آقا مدنی دا پیدائش کے پیات و حالات غمجن پا دے الفاظوں کے نقل کئی غمجن دا آقا سہر ذکر کئی پا کم سہر چے دا آقا مدنی آمد شوے دے پا کم سہر چے دا آقا مدنی پیدائش شوے دے دا 571 عیسوی 20 اپریل یکم دا جیٹ نو ربیع الاول دا صبح صادق ٹیم کے آقا مدنی چے دا مور بی بی آمینی غیر تا تشریف راوڑا غمجن وی دا سہر خونن دیر مزیدار غندخکاری ہر طرف خوشبوئی دا قرار غندخکاری جوڑے رحمت عالم تشریف راوڑی ملائک پا قطار انتظار غندخکاری یو جنڈا پا کعبہ بل پا کور دا جانان یو جنڈا پا اقصا سلوی کار غندخکاری دا زنگل زناور ہم خوشحال دی دیر وائی دوست اللہ جلوہ دار غندخکاری دا زنگل زناور ہم خوشحال دی دیر وائی دوست اللہ جلوہ دار غندخکاری نن پکور دا جانان ستوری سمرا غرزے کی یو رڑا یو پڑقا یو بہار غندخکاری آمینی بی بستا مبارک مبارک ستا بچے دا نبیانو سردار غندخکاری درات لو سارا سم میں محبوب پا سجدہ دے درات لو سارا سم میں محبوب پا سجدہ دے دا اللہ سارا خاص رازدار غندخکاری دادا آقا مدنی آمد دے درات لو سارا سم میں محبوب پا سجدہ دے دا اللہ سارا خاص رازدار غندخکاری دا آقا مدنی پیدائش و ولادت تا رب کائنات دا صبح صادق انتقاب ہوکا ولی دا صبح صادق انتقاب ہوکا خاموش پیغام دے صبح صادق کلا رازی کلا چوک دش پا تیرشی دش پہ ظلمتو تیاری تیرشی دش پہ چکم اگا ظلمتو تیاری وے
اگا ختم شوی صبح صادق دا سہر پیغام ورکی درنا پیغام ورکی استنور پیغام ورکی دا خلا پیغام ورکی دا آقا مدنی پیدائش دا صبح صادق ٹیم کے امت تا پیغام ورکا اگا نبی راگے کم چبا دا کفر تیارے ختم کی دا اسلام رنا برا ولی دا شرک تیارے ختم شوی دا علم او دا توحید رنا راکلا دا جہالت تیارے ختم دا علم رنا راکلا دا نفرت تیارے ختم دا محبت رنا راکلا دا ظلمت تیارے ختم دا نور رنا راکلا جہاد گمراہ تیارے ختم دا ہدایت رنا راکلا دا گمراہ تیارے ختم دا ہدایت رنا راکلا او دا بدماشی تیارے ختم دا رہنمائی رنا راکلا آغا دے علم راغے نور راغے خائص راغے خلا راغلا آقا مدنی دنیا تا تشریف راوڑا زما دا آقا مدنی ولادت چوشا دا آقا مدنی ولادت سرا خلق دا معشوم زیر اوڑی دا آقا مدنی والد محترم عبداللہ دا حضور دا پیدائش ندرے میاشت مخ کے وفات تے اس دا پیدائش زیر بوڑی چاہتا پلار اشتنا نو دا پلار پزے تر ابو لہب تا صوبی وینز زیر یوڑا کلچ صوبی وینز زیر یوڑا ابو لہب تا وی مبارک شا دا آمینی لختی جگر پیدا شا دا عبداللہ نور نظر پیدا شا ابو لہب خوشحال شا زما ورار پیدا شا پدے دوگو تو اشارہ اکڑا زت آزاد ہے خلق دا زیری پا بدلہ کے سوک اشیاء خوردنوش ورکی سوک پیسے ورکی سوک کپڑے ورکی سوک جامع ورکی ابو لہب ہوئے چدا خوڑیر لوئی زیرے دے دا دے لوئی زیر مقابلہ کے انام لوئی پکار دے کپڑے ورکم دا لوئی انام نہ دے جامع ورکم لوئی انام نہ دے دینار دے رام سرو سپن ورکم لوئی انام نہ دے دا غلام دا پارا لوئی انام ازادی دا تا زیر اعلا را وڑے انام اعلا والا زد حضور دا ولادت پزیری کے تا تا ازادی ملاو شوا دا آقا مدنی ولادت امت تا یو فیدہ خی یو ورطا عقیدہ خی فیدہ سخی دا آقا مدنی ولادت سارا امت تا حریت ملاو دے دراتلو سارا سم صوبیہ وینزا دا غلامین ازاد شوا اگا پیغمبر راگے چا دا غلامین ازادی ورکڑا دراتلو سارا سم دا آقا مدنی ولادت فیدہ داو خودا انسانیت تا حریت ملاو شا عقیدہ داو خودا چے آقا مدنی بشر دے عقیدہ داو خودا چے آقا مدنی ہاں سخلق کوئی آقا مدنی نور دے ماوے زما آقا مدنی بشر دے دا بشریت سردار دے دا ذات پا لحاظ بشر دے صفت پا لحاظ نور دے او دا بدن پا لحاظ بشر دے اخلاق پا لحاظ نور دے صورت پا لحاظ بشر دے سیرت پا لحاظ نور دے صفت نور دے لقد جاکم من اللہ نور لیکن ذات بشر دے او دا آقا مدنی ولادت عقیدہ دا بشریت سنگو خودا فرشتے نورانی مخلوق دے تاسو نتا پوس کوم فرشتے نورانی مخلوق دے فرشتوں کے توالد تناسل پیدائش و نکاحون اشتا اچھا تواسرہ دا فرشتوں مور پلار اشتا اولاد اشتا خزو بچی اشتا پتہ اولگے دا دا آقا مدنی ولادت انسانیت تا عقیدو خودا چھ دا اگا پیغمبر دے چھ بشر دے یواز بشر نا بلکہ دا بشریت سردار دے رسول اللہ منم بشر دے خویو دا سے بشر پدرس جہان کے ورطا جن و بشر چرتا رسی لگو چتا واسرا
मोहम्मद मुस्तफ़ा ता शम्सो कमर चरता रसे अंबरी जुल्फ होते शामो सहर चरता रसे रसूलुल्लाह मनम बशर दे कोई उदास बशर पदरस जहान के वर्ता जन्नो बशर चरता रसे अगा एनेन चे द पाक अल्लाह दीदार करे दे तो बागे तनूर स्तरगे नजर चरता रसे अगा कमाल चे इंतहा द मस्जिद नबवी अगे तनूर द हुनरमंद हुनर चलता रसी द अंबियाओ शहनशाह लासानी पैगंबर द अंबियाओ शहनशाह लासानी पैगंबर शब मेराज इस पर ले अख्तर चरता रसे जमा पख्याल द मदीने मुनव्वरे का क्रोपता कचकोल पगाड़ा मस्ताना कलंदर चरता रसे अलता द खुदे पर किताब तोल द मुल्क निजाम रवान दे द कुरान मगत जाबिर जोरावर चरता रसे रसूलुल्लाह मनम बशर दे कोई औदा से बशर पदरस जहान के वर्ता जिन्नो बशर चरता रसी जमा आका मदनी बशर दे कोई आवाज बशर ना बल्कि द बशरियत सरदार दे सवाले उनवेमा जम बशरिम तम बशरे आकाम बशर दे जमा उस्ता बशरियत जुदा दे द आका बशरियत आला दे जौत च खबरे को तखले ना तुकाने उसे आका मदनी ब खबरे कोले तखले मुबारक ने नूर खता जमा उस्ता बदन ख्वालशिक बदबू कई ताका मदनी बदन बकवालशा तमस्को अंबर उपशा खुशबू बेकोला समा उस्ताद बदन इन पलिता दा आका द बदन इन पाका दा जो तचो दोशो गफलत राजे आका मदनी बहु दश गफलत पे न रातला समा उस्ताद को ओ दस बातेगे आका मदनी बहु दश ओ दस न माते दा स्तर के मुबारक के बपटे वे सर मुबारक बबेदारो समा उस्ताद बदन इन अस्कल हराम दे दा आका मदनी द बदन इन पाकवा अब्दुल्लाह इब्न जुबैर उसकला हुजूर कर उलगव इन्हें अगतवर का संभाल का अब्दुल्लाह इब्न जुबैर उसकला हुजूर वर्तवे अब्दुल्लाह मुबारक शाह स्ताप बदन द जहन्नम और हराम शाह यार में नूर दे हम बशर दे खुबे मिसला यार में नूर दे हम बशर दे खुबे यार में नूर दे हम बशर दे खुबे किताबों के रागले दासे दे नबराशी न रागले दासे दे नबराशी न रागले दासे दे शुक्र शुक्र यार में खोले दासे दे यार में नूर दे हम बशर दे खुबे मिसला किताबों के रागले दासे दे बदन सोरे नौ पराना के हमें शक्ल को लिदले दासे दे लक्सात के लामा काम तलाड़ो रागे पाक अल्लाह जान तबलले दासे दे का अल्लाह रजा कवे हबीब रजा का मा कुरान द रब लुस्तले दासे दे का अल्लाह रजा कवे हबीब रजा का मा कुरान द रब लुस्तले दासे दे दाजमा द कोशिशों कमाल न दे द रब फजल में मंदले दासे दे का टुकड़े शमा वापस बते न नशम मादा एक सबक वयले दासे दे मोरो प्लार द्वारा जहान बते जार कम खल्क ज़रम पे बेलले दासे दे जी हाँ हुजूर बशर दे खुद बशरियत सरदार दे द आका मदनी विलादत उम्मत ताकीदो खुदा चे आका मदनी बशर दे और कल हुजूर पैदाश द पैदाइश सरसम आका मदनी दुनिया ता तशरीफ रावड़ पा अगौरस बांधे द किसरा पा मारो जलजले राखले द केसर स्वार लस प्रजुना नस्कोर प्रेवतल पारस के द जरो कालो आतश का दो के चिकम और बलो अगा और मर्श खाना काबा के 360 बुतान रब्बे कायनात तप सजदा प्रेवतल बाबा अब्दुल मुत्तलिब हम हैरान दे हैरान त्या के कोर तरागे सोच के नास दे चावर तवे बाबा खबर नहीं स्तान वसे पैदा दे तो अब्दुल्ला जोई पैदा दे तो आमिनी लख्त जिगर पैदा दे बाबा रागे तो जोई दन वसी मुलाकात द पारा वही का तो कमरा के तो आमिनी पगे के मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला प्रोते आमिना वर्तुए बाबा को रस्ता दान वसे सुमरख को ले दे
स्तादान वसे सुमरा खोले दे दुमरा हसीन और जमील मंग पटोल ज्वन के न दे ली दले बाबाओं का तो बाबा वर्तोय आमेने तासली दली आमेने तासली दली मक्का दिली दली यसरिफ दिली दली चम गावन अलाका दिली दली माना तपोसु का जशाम ततलेम इराक ततलेम फलस्तीन ततलेम बैतुल मुक़द्दस ततलेम मुल्कुना मिली दली गिरम स्पिना शो 82 साल उम्र तौरा से दम द कौम मशरिमी करे द खल्को द मिजाज तबियत व फितरत न वाक़िफ़ मा द खल्को आदतुन न वाक़िफ़ हुस्न व खुला न वाक़िफ़ मा माना तपोसु का मा बखपल जन के दुमरा खुले न दे कतले तकलचे दा उवेले अमीर खसरो तखय्युल दे मुजद्दिद वक़्त अल्लामा अशरफ अली तानवी रहमत ताला अलैहि पर नशर तीब के नकल करे दे और मुजद्दिद वक़्त अगर पखपलो अल्फाजों के दावे च दादा हदीस तर्जमा दा वे पदे वक्त के जिब्रील रागे जिब्रील बाबा ता वे अब्दुल मुत्तलिब ता बाबा तासली दली हज़रत साहब दा जुमला पूरा कब अज़ानू नदी मुन खपल मुस्को जिब्रील वही बाबा तवे मां मक्का ली दले मदीना में ली दले मां यसरिफ ली दले शाम इराक ली दले दुमरा खुले में न दे ली दले जिब्रील वही माना तपोसो का आफा कहा गर्दीदा अम बहरे बोतावर जीदा अम बिस्यार खूबान दीदा अम मगर तो चीजें दे करे जिब्रील वही आफा कहा गर्दीदा अम मां आसमानों न उकाता दासमानों न बुलंदी में उकाता उसअत में उकाता ऊंचाई में उकाता दासमानों न औरोज में उकाता उचत वाले में उकाता गुलाब वाले में उकाता शफक में उकाता उफुक में उकाता माँ पर आसमान के दा आसमान बुलंदे उकाता माँ दा आसमान ऊंचाई उकाता जन्नतुना में उकाता हुरे में उकाते गिलमान में उकाता माँ पर जन्नत के खाइस्तुना उकाता जमालुना में उकाता हसीन मनाजिर में उकाता खैस्तवादियान में उकाते दुनिया के उकर ज़ेदा मशरिक में उलीदा मगरिब में उलीदा शिमाल और जुनूब में उलीदा माँ दा इंसानियत तमाशी करी माँ दा अंबिया नबुवत उकाता दाउलिया विलायत उकाता दा पैगंबरानो बासत में उकाता माँ दा हत्ता दा रसूलानो रिसालत उकाता माँ दा मूसा जलाल कतले दे माँ दा ईसा जमाल कतले दे माँ दा अंबिया कमाल कतले दे आयात में कतली बैनात में कतली मोजज़ात में कतली करामात में कतली दी माँ दा पैगंबरानो अज़मतुना कतली रफ़अतुना में कतली दी ऊंचाई में कतली दी माँ दा पैगंबरानो मासूमियत कतले दे माँ दा पैगंबरानो कमालात कतले दी बहादुरी में कतले तलेरी में कतले दा हिम्मत और ताकत कुव्वत और काबिलियत और सलाहियत दा अंबियाओं में कतले दे जिब्रील वही तपोस मानव का मादा किनआन यूसुफ कतले दे मादा ज़लीक़ा इश्क और मोहब्बत कतले दे मादा याकूब सबर कतले दे मादा अय्यूब तहम्मुल कतले दे मादा यूसुफ अलैहिस्सलाम जमाल कतले दे दुनिया के गर्जे तले हसीन और जमील नजारे में कतले दी आफाका गर्दीदा अम आसमानुना में उकाता मुग़रिब तावर जीदा अम सियार खूबान दीदा अम आशिकान में कतली माशुकान में कतली मुहिब्बान में कतली महबूबान में कतली दी खुबरोयान में कतली दी हसीनान में कतली दी जमीलान में कतली दी मगर तो चीजें दे करी महबूब स्ताप शांति कोले माम न दे ली दले स्ताप शांति कोले माहुमा वाह स्ताप शांति कोले माहुमा वह अहसन मिन कलम तरकत तो आईनी वह अजमल मिन कलम तलिद निसाउ खुलिक़्त मुबर्रअन मिन कुल्लि ऐबिन कअन्नका क़द खुलिक़्त कमा तशाउ शाह अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह वही या साहिबल जमाल व या सय्यदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल क़मर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़्क़ुहु बाद अज़ खुदा बुज़ुर्गतो किस्सा मुख्तसर खबर मुख्तसर को शाह अब्दुल अजीज वही ओ दो हुस्नो जमाल पे करा ओ दो खुलागानो करा ओ दो हुस्नो जमाल दा इंतहा ता रसीद उनके शख्सियता मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल क़मर तनवर उस पुकमय के खपला राना नश्ता तनवर उस पुकमय राना स्ताता मख्तर राना कस्तरे शवेदा ला युमकिनु सनाउ कमा काना हक़्क़ुहु महबूब स्ता
सिफत बजसो कमा स्ताद सिफत कोलो हक सो कम नशियादा कोले मुमकिन न था जसो स्ताद सिफत कोलो हक अदा की बात खुदा बुजुर्ग तो किस्सा मुख्तसर रहमान बाबा वही खुदे मगना बेशक च बंदा दे नूरे कुलवार सिफात दी परिश्तियां ला युमकिनु सनाउ कमा काना हक़्क़ुहु दा अगा पैगंबर सिफत बसोक सो की दा अरबी और शायर दे मुफ्ती साहब 40,000 अशार उलिकल 45,000 अशार के आखिरी और शेर उलिकल आखिरी शेर के अगर उर्दू शायर दागे तर्जमा करे दा उर्दू शायर दागे अल्फाज और तर्जमा रागस्ते दा दारबे दा शायर तकी है फिक्र रसा मदहा बाकी है कलम है आब लापा मदहा बाकी है तमाम उम्र लिखा मदहा बाकी है वरक तमाम हुआ मदहा बाकी है महबूब तोल उम्र में सिफत के जवान तमाम श जिंदगी खत्म शवा तो जवान हसीन लम्हात तेर श महबूब सिफत के जमा द जवान गड़े तेरे शवे साने तेरे शवे शेबे तेरे शवे लम्हे तेरे शवे महबूब सिफत को लो के उमर दौरा से द बुढ़ा वाले राख ले बमला कुड़प शोमा स्तर को नजर कार प्रेकव द सिफत में कोलो 40,000 अशार पोरश महबूब सिफत कोलो कोलो के जमा उमर तमाम श कागजुना खत्म शल कलमुना मात शल स्याहे खत्म शवे तकी है फिक्र रसा मदहा बाकी है कलम है आप लापा मदहा बाकी है महबूब जन खत्म शास्ता सिफत न खत्मेगी